प्रॉफिट क्या है एंटनी भाई, क्या हम समझे प्रॉफिट क्या होता है? प्रॉफिट ऐसा है कि जो प्रोफेसी लेकर आया हो और उसके काम जो हैं वो खुदावंद के जैसे खुदावंद के बंदे वाले हों। लेकिन मेरा जहाँ तक ख्याल है कि कुरान बिल्कुल खाली है इस लिहाज से कि भाई कोई मोहम्मद ने ऐसा कोई मुअज्जा किया हो या कोई ऐसी प्रोफेसी की हो। प्रॉब्लम तब आती है जब एक मुसलमान से इस्लाम के बारे में बात करते हैं, इस्लाम के बारे में जब हम पूछते हैं, तब हमें दिक्कत जो हो जाती है। मुसलमानों से बात कर रहे हैं वहाँ पे और उनको बता रहे हैं कि इस्लाम क्या है, कुरान क्या है, मोहम्मद साहब क्या हैं। तो हमारा यकीनन कोई ऐसा मकसद नहीं है कि उनके साथ हमारी कोई लड़ाई है या कोई झगड़ा है। हमारे सिर्फ मकसद ये है कि लोगों को हम गुड न्यूज़ बताएं और बताएं कि इस्लाम जो आपको बता रहा है वो सब गलत बता रहा है। लेकिन जब इस्लाम आता है तो थोड़ा सा हमें वहाँ पे प्रॉब्लम आ जाती है, क्योंकि वो उस अ, अल्लाह को मानते हैं जिसका कोई हमारे हिसाब से कोई बेस नहीं है। सब बहन भाइयों को मेरा सलाम। मेरा नाम एंथनी इमैनुअल है और आज मेरे साथ ब्रदर नाजरीन यहाँ पे लाइव स्ट्रीम में है। और ये हमारा फर्स्ट टाइम, एक्चुअली मेरा फर्स्ट टाइम है। नाजरीन भाई तो बहुत पहले से ये चीज़ें कर रहे हैं और हमारी ये एक बहुत बड़ी इच्छा थी कि हम ऑनलाइन आएँ और अपने उर्दू, हिंदी, पंजाबी स्पीकिंग लोगों से बात करें। और ये नाजरीन भाई का बहुत बड़ा इसमें एक फेवर है जो उन्होंने मुझे मतलब बहुत इनकरेज किया कि आप शुरू करें, क्योंकि मैं इतना टाइम हमारे पास इतना टाइम है नहीं है कि हम कर सकें। लेकिन नाज़रीन भाई ने बहुत मुझे इंसिस्ट किया, तो ये बहुत अच्छा लग रहा है कि आज आज हम लाइव हैं अपने सारे दोस्तों से बात करने के लिए। हम बहुत एक्साइटेड हैं कि हम लोगों से आज बात करें और उनको हम बताएं कि हमारा मौक़िफ़ क्या है, हम लोग क्या करना चाहते हैं, हमारी क्या एक स्ट्रीम का क्या मकसद क्या है। सबसे पहले मैं नाज़रीन भाई को दावत देता हूँ। नाज़रीन भाई, अगर आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं तो प्लीज़ आप आए, लाइन पे आएँ। सलाम सलाम एंटनी भाई, मेरी आवाज़ आ रही है आपको? सलाम, सलाम, आपकी आवाज़ बिल्कुल लाउड एंड क्लियर है। सलाम यीशु हम पे सलाम आप सबको, मेरे भाइयों को, जितने भी लोग हमारे साथ एंटनी जुड़े हैं बाइबल और कुरान के लाइव में। आज का जो लाइव है वो हम उर्दू और उसके साथ साथ हिंदी स्पीकिंग ऑडियंस, today's live we are going to keep it only for Urdu and Hindi speaking audience. और पंजाबी भी अगर हो सकता है तो कोई कोई प्रॉब्लम जी नहीं है। जी, अगर कोई पंजाबी भी बोल सकता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंटनी भाई, क्या जो आप वीडियोस डालते हैं उसके साथ साथ जितने भी आपने अभी तक का आपका जो इंटरेक्शन है, आपके ऑडियंस जो है वो सब जानते ही हैं। सो आपका एक्सपीरियंस छोटा सा अगर आप बताना चाहें, क्या इनकरेजमेंट थी आपके पीछे कि ये जो यूट्यूब चैनल है बाइबल और कुरान, इसको चलाने का एक मकसद, थोड़ा सा अगर आप। बिल्कुल, बिल्कुल। तो नाज़रीन भाई, हाँ, बिल्कुल, जैसे जैसा कि मैं अपने सारे बहन-भाइयों को बता चुका हूँ कि मेरा ताल्लुक एक पाकिस्तान फैमिली से, पाकिस्तान में मेरा बर्थ हुआ और पाकिस्तान में सारी जो भी एजुकेशन है मैंने वहाँ से उर्दू मीडियम में की, पाकिस्तान से उर्दू साइंस कॉलेज से। कॉलेज से मैंने अपने बीएससी पार्ट 1 पार्ट 2 किया वहाँ से। और बेसिकली फिर मैं ऑस्ट्रेलिया से फिर यूएसए आया। तो यूएसए आके बड़ी शुरू में प्रॉब्लम्स थी। जैसे बंदा एक नया आता है तो बड़ा इंग्लिश वगैरह इतनी आती नहीं थी, तो आके खैर बड़ी स्ट्रगल की, लेकिन खुदावंद ने कभी भी मुझे पीछे नहीं छोड़ा। और बाइबल और कुरान का स्टार्ट होना जो था वो एक मैं पहले भी बता चुका हूँ कि मेरा फ़िल्म इंडस्ट्री से ताल्लुक था। मैं मूवीज़ वगैरह और शोज़ वगैरह हम लोग यहाँ करते थे कैलिफ़ोर्निया में, और बड़ा एक अच्छा लाइफ़ ग्लैमर बड़ी अच्छी गुज़र रही थी। लेकिन खुदावंद ने, मेरी टेस्टिमनी यूट्यूब पे है मेरी, तो वहाँ से देख सकते हैं। तो मैं शॉर्ट जितने भी शॉर्ट इसको करना चाहूँगा। तो जब मैं खुदावंद में आया तो 5-6 साल के बाद ऐसा हुआ कि मैं बल्बुआ पार्क की एक वीडियो थी शेख उस्मान की,
اس کو میں نے دیکھا تو شیخ عثمان صاحب جو ہیں وہ مطلب لوگوں کو بہت مس لیڈ کر رہے تھے کہ بھئی پاکستان میں، ایک ان کی میں نے ایسی ویڈیو دیکھی کہ جس میں وہ کہہ رہے کہ بھئی پاکستان کے اندر بھی ہم اس طرح کا بوت لگا کے نا ایونجلس کر سکتے ہیں۔ تو اس وقت میں میکسیکو میں تھا، تو کچھ فیملی ریزن کی وجہ سے، تو جب میں یہاں پہ آیا تو شیخ صاحب نے میں نے شیخ صاحب سے سوال کیا اس کے بوتھ پہ جا کے کہ بھئی یہ آپ نے کیسے شیخ صاحب سے میں نے سوال کیا کہ آپ کیوں ایسا جھوٹ بولتے ہیں؟ تو خیر شیخ صاحب بہت ماسٹر ہیں جھوٹ بولنے میں، تو انہوں نے جیسا جھوٹ بول کے مجھے بھی کور کر لیا کہ بھئی یہ ایک پریچر آیا پاکستان سے اور یہ ہے وہ ہے، اس نے اتنے میری پاپولر کر دیا مجھے وہاں پہ نا بلبوا پارک کی اپنی ویڈیو سے۔ خیر اینی وے میں نے اس کو یہی بولا کہ شیخ صاحب آپ جو کر رہے ہیں غلط کر رہے ہیں اور اچھا نہیں کر رہے، تو میں وہاں سے نکل گیا، لیکن خداوند نے پھر میرے ذہن میں ڈالا کہ میں وہاں پہ بھوت لگاؤں اور شیخ عثمان کے سامنے لگاؤں۔ تو حالانکہ میں میکسیکو میں تھا اس وقت، تو میں بارڈر کراس کر کے مطلب آتا تھا سنڈے کو، سیٹرڈے اور سنڈے کو، اور آج آج مطلب ایک سال سے تو ایک مہینہ اوپر ہو گیا ہم یہاں پہ ہو گئے ہیں۔ اور شیخ صاحب جو ہیں وہ جھوٹ بولتے تھے، اور آج شیخ صاحب کا وہاں کھڑا ہونا بہت مشکل ہے، کیونکہ وہ جھوٹ کے بنیاد پہ وہاں پہ کھڑے ہوئے تھے، اور ہماری کوشش ہے کہ شیخ صاحب سے اور بھی ہم گفتگو کریں اور اس سے بات کریں، لیکن انفارچونیٹلی شیخ صاحب آج کل نظر نہیں آ رہے ہیں۔ آ، وہ اپنی پرسنل یا دوسرے کاموں میں بزی ہیں، اس سے تو بلبوا پہ اتنا آ نہیں رہے ہیں۔ حالانکہ ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ وہاں پہ جائیں اور اس کو دیکھیں۔ کل بھی میں سنڈے کو بھی میں گیا تھا کہ بھئی شیخ صاحب سے دیکھیں، لیکن شیخ صاحب نظر نہیں آ رہے۔ تو یہ چھوٹی سی سٹوری تھی، وہاں سے میرا یہ بلبوا پارک کا جو ہے سلسلہ شروع ہوا، اور آج خدا ان کا شکر ہے کہ بہت اچھا وہاں پہ ہمیں ایک ایکسپلوجر جو ہے وہ آنے جانے کو، تقریباً وہاں سے ہنڈریڈ اینڈ تھاؤزینڈ لوگ جو ہیں وہ پر ڈے وہاں سے گزرتے، کیونکہ بلبوا پارک ایک ایسی جگہ ہے جو آ، دنیا کا سب سے جو زو بڑا ہے وہ وہیں پر، اور یہ بہت بڑا پارک ہے، اور یہاں پہ ہر طرح کا خاص طور پہ مسلمان کا کافی وہاں پہ اس ایریے میں کافی لوگ ہیں، وہاں پہ مسجدیں ہیں دو تین، تو بڑا کافی انفلوئنس ہے وہاں پہ۔ تو یہ بڑا اچھا ہو رہا ہے کہ ہم مسلمانوں سے بات کر رہے ہیں وہاں پہ، اور ان کو بتا رہے ہیں کہ اسلام کیا ہے، قرآن کیا ہے، محمد صاحب کیا ہیں۔ تو ہمارا یقیناً کوئی ایسا مقصد نہیں ہے کہ ان کے ساتھ ہماری کوئی لڑائی ہے یا کوئی جھگڑا ہے، ہمارے صرف مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو ہم گڈ نیوز بتائیں، اور بتائیں کہ اسلام جو آپ کو بتا رہا ہے وہ سب غلط بتا رہا ہے۔ اور بہن اور بھائی، صرف میں یہی بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہمارا مقصد، ہمارا بہت پیار ہے مجھے مسلمانوں کے ساتھ، کیونکہ اس کلچر سے میں آیا ہوں، لیکن جب اسلام آتا ہے تو تھوڑا سا ہمیں وہاں پہ پرابلم آ جاتی ہے، کیونکہ وہ اس آ، اللہ کو مانتے ہیں جس کا کوئی ہمارے حساب سے کوئی بیس نہیں ہے، اور اسی لیے ہم وہاں پہ کھڑے ہوئے کہ آئیں اور ہم سے ڈسکس کریں، اگر ہم کہیں غلط ہیں تو ضرور ہم سے بات کریں، اور اینٹونی یہی بھائی میری مقصد آواز ہمارا۔ آ رہی ہے؟ ہاں جی، میری آواز آ رہی ہے؟ ناظرین بھائی، ناظرین بھائی آپ کی آواز آ رہی ہے، بالکل آ رہی ہے ابھی آپ کی آواز۔ بہت بڑھیا، بہت بڑھیا، تھینک یو، تھینک یو۔ نے کہا کہ ویسے ہمارے جو مسلم بھائی ہیں وہ بہت اچھے مزاج ٹیسٹ میں دیکھتے ہیں، تو ان کے ساتھ جب ہمارا انٹریکشن رہتا ہے تو زیادہ تر دقت والی بات نہیں ہوتی، ہم ان سے اچھے سے بات کر پاتے ہیں، وہ ہمارے ساتھ اچھے سے انٹریکٹ۔ بٹ پرابلم تب آتی ہے جب ام، جب ایک مسلمان سے اسلام کے بارے میں بات کرتے ہیں، اسلام کے بارے میں جب ہم پوچھتے ہیں، تب ہمیں دقت جو ہو جاتی ہے۔ اور جیسے ہی ہم اسلام کے بارے میں بات کرتے ہیں تو کہ ہمیں محمد صاحب کے بارے میں بات کرنی پڑے گی، رائٹ؟ بنا محمد بالکل ہے ہی نہیں، صحیح بات ہے۔ بالکل بالکل ایسا ہی ہے۔ سو محمد صاحب کے بارے میں جب ہم بات کرتے ہیں تو محمد کی زندگی کے بارے میں پڑے گی کہ محمد کی زندگی کیسی ہے، کیسا ان کا رہنا تھا، کیسا دوسروں کے ساتھ برتاؤ کیسا تھا، انٹریکشن کیسا تھا، اور یہ سب چیزیں کہ ثابت کرو کہ محمد جو ہے وہ اللہ کے رسول ہے، پروفٹ ہے۔ یہ اگر کوئی بھی مسلمان بھائی یہ ثابت کر دے کہ بھائی وہ اللہ کی طرف سے ایک رسول تھا، ایسا ثابت کرے، اوپن انویٹیشن ہے۔ پروفٹ کیا ہے اینٹنی بھائی؟ کیا ہم سمجھیں پروفٹ کیا ہوتا ہے؟ پروفٹ ایسا ہے کہ جو پروفیسی لے کر آیا ہو، اور اس کے کام جو ہیں وہ خداوند کے جیسے خداوند کے بندے والے ہوں، لیکن میرا جہاں تک خیال ہے کہ قرآن بالکل خالی ہے اس لحاظ سے کہ بھئی
कोई मोहम्मद ने ऐसा कोई मौजज़ा किया हो या कोई ऐसी प्रोफ़ेसी की हो या कोई ऐसे मिरेकल किया हो, तो कुछ भी ऐसा कुरान नहीं बताती है। बिल्कुल, तो प्रॉफिट जो है इंसान होना चाहिए जो एक कि जो अपनी कौम को एक तो ले जाए, खुदा के पास लेके जाए और खुदा के साथ नजदीकी बनाए, और उसके साथ एक ऐसा इंसान हो जो कि आने वाली चीजों के बारे में कि क्या होने वाला है उसे पहले ही वो दुनिया के सामने रिवील करे, कहते हैं। क्या इस नजरिए से देखें तो क्या मोहम्मद साहब को एक लगता है, क्या उन्होंने कोई ऐसी बात, कोई ऐसा जो कि मोहम्मद साहब ने दुनिया को दिखाया हो, दुनिया को आने वाली चीज दिखाया हो, कोई ऐसी चीज? ओपन इनविटेशन है किसी भी मुस्लिम भाई, भाई आने वाली कोई बात के बारे में मोहम्मद ने बताई है, कोई ऐसी चीज कुरान में या हदीसों में कहीं पे भी कोई ऐसी देख के कह सके कि भाई आने वाली चीजों के बारे में मोहम्मद साहब ने पहले ही बाइबल के हिसाब से, क्योंकि हम तो मसीही हैं, हम बाइबल को मानते, इसीलिए हम बाइबल के हिसाब से चलेंगे कि भाई बाइबल के हिसाब से क्या ये ना रसूल कैसा होना चाहिए, प्रॉफिट कैसा होना चाहिए, उसके बारे में जरा देख लेते हैं। लेट्स सी क्या मोहम्मद साहब उस कैटेगरी में आते भी हैं, देख लेते हैं। फिशों की किताब उसके 2 के 20 में, चैप्टर 20 वर्स 2 वर्स 20 है फिशों की किताब 2 उसका 20। लेट्स लुक एट दिस, क्योंकि कई बार हमारे मुस्लिम भाई कहते हैं कि भाई मोहम्मद साहब भी वो प्रॉफिट हैं, तो देख लेते हैं कि भाई मोहम्मद साहब प्रॉफिट हैं भी कि नहीं। लेट्स फिशों की किताब 2 उसका 20, यहाँ पे ये लिखा है, built on the foundation of prophets with Christ Jesus himself as the chief cornerstone. So जो है वो पूरा डिपेंडेंट है अपोस्टल्स और प्रॉफिट्स के, और उनका जो कॉर्नरस्टोन है वो हमारे यीशु मसीह हैं। और अगर हम बाइबल के हिसाब, बाइबल में आपको कम से कम 133 प्रॉफिट्स के बारे में, 3 प्रॉफिट्स के बारे में आप बाइबल में देख सकते हैं, और उनमें से कम से तो प्रॉफिट्स थे वो औरतें थी, दे वर वुमेन। हम बहुत सारे प्रॉफिट्स के बारे में बाइबल बताता है। अगर आप के बारे में देखें तो बाइबल में खुदावंद जो है वो डायरेक्टली से बात कर रहा है, डायरेक्ट बात हो रही है। अगर आप सैमुअल के बारे में देखें तो खुदावंद जो है वो डायरेक्टली बात करता हुआ हमें देखने को मिलता है। यहाँ पे देखिए कि खुदावंद जो है डायरेक्टली सैमुअल से बात कर रहा है। देन द लॉर्ड सेड टू सैमुअल, सैमुअल सेड हियर आई एम। बट यहाँ पे हमारा मुसलमान भाइयों से सवाल है, मुसलमान भाइयों एक बारी बताइए कि क्या मोहम्मद साहब ने डायरेक्टली बात करी है? क्या मोहम्मद साहब से अल्लाह ने कभी भी है? एंटनी भाई क्या लगता है, मोहम्मद साहब से कभी भी अल्लाह ने डायरेक्टली बात कर? मैं अक्सर मेरा क्वेश्चन ही बलबुआ पे यही होता है कि लोग हर आदमी यही बोलता है कि भाई ये तो होली कुरान है, होली बुक है, तो मैं उनसे यही क्वेश्चन करता हूँ कि भैया मुझे प्रूव तो करें ये होली कैसे है ये, और आप मुझे बताएं तो सही कि ये कहाँ से, इसका कनेक्शन कहाँ से होली का, किस तरीके से आप मुझे बता सकते हैं कि मोहम्मद ने अल्लाह के साथ बात की है। तो कोई भी अभी तक किसी ने भी कोई जवाब नहीं दे पाया, और यही उनको मैं ये बिल्कुल बिल्कुल। बताता हूँ, उनको यही बताता हूँ कि यही आपको झूठ बताया जाता है। इमाम साहब जो हैं वो सारे आपको झूठ ही बताते हैं, जो भी स्कॉलर्स हैं वो आपको गलत बताते हैं, क्योंकि कुरान बिल्कुल इस बारे में साइलेंट है। कुरान में कुछ ही नहीं लिखा हुआ कि अल्लाह ने मोहम्मद के साथ बात की है। नाज़रीन भाई भाई हमारा ये, सवाल है आज का, जी जी,
اور یہ ہے کہ اکثر مسلمان لوگ جو ہیں، سوری آپ اگر آپ بات ختم کر چکے ہیں کہ آپ؟ نہیں نہیں، بولیے بولیے. اچھا، میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اکثر مسلمان جو لوگ ہیں، جیسے کل میں شیخ عثمان کے بوت پر گیا تھا، تو وہاں پہ جو ان کا جو ایک مجھے نام ان کا نہیں پتا، سعودین گائے ہے، تو اس کو میں نے پوچھا کہ بھئی مجھے بتا کہ کہاں پہ محمد نے اللہ کے ساتھ بات کی ہے یا اینجل نے بات کی ہے، تو وہ ایسے ایسے ریفرنس لا کے دے دیتے ہیں سورہ بقرہ کا، ادھر ادھر کا، جہاں پہ وہ بولتا ہے کہ رسول سے بات کی. رسول سے بات کرنے کا مطلب قرآن کے اندر تو 25 رسول ہیں، 25 سے زیادہ کے آلموسٹ بات کرتے ہیں. تو کس رسول کی بات کر رہے ہیں؟ کس رسول سے بات کی ہے؟ آپ کہیں بھی قرآن کے اندر ڈائریکٹ یہ نہیں بتا سکتے. محمد کا صرف 4 جگہ پہ نام لیا گیا ہوا ہے. اس 4 جگہوں میں کہیں بھی ایسی بات نہیں لگ رہی ہے کہ اللہ محمد سے بات کر رہا ہے. تو ان کے لیے بہت مشکل ہے، مسلمان بہن بھائیوں کے لیے، کہ وہ یہ پروو کر سکیں کہ قرآن میں سے کہ اللہ نے محمد کے ساتھ بات کی ہے. اور اکثر کل میں ایک بندے سے بات کر رہا تھا، وہ اکثر بولتے ہیں کہ وہ جو محمد صاحب آسمان پہ گئے تھے، جو معراج کی بات کرتے ہیں، تو معراج بھی جو ہے وہ حدیث میں ہے، اور حدیث جو ہے وہ بھی نہیں کلیئر کرتی ہے کہ محمد صاحب نے ان کے ساتھ اللہ کے ساتھ بات کی تھی. وہ بتاتے کہ 3 کے 4 ایرو کا ڈسٹنس تھا، تو وہ نہیں مل سکے اللہ کے ساتھ. تو مطلب ہے کہ یہ بڑا ہی مسلمانوں کے لیے ایک چیلنج ہے کہ وہ پروو کر سکیں کہیں سے کہ محمد نے اللہ کے ساتھ بات کی. اور یہی ہمارا کہنا ہے، اسی لیے کہ یہ خدا کی کتاب ہو ہی نہیں سکتی ہے. اور میرا یہی اپنے بہن بھائی، مسلم بہن بھائیوں کے لیے ہے کہ آپ ضرور اپنے طور پہ اسٹڈی کریں، قرآن کو پڑھیں اور قرآن کی اسٹڈی کریں، نہ کہ آپ کسی خطبے میں جائیں یا مولانا سے پوچھیں یا کسی ذاکر نائک کو، یا آپ یوٹیوب پہ کسی کو سنیں. آپ اپنی ٹرائی کریں اور اپنی اسٹڈی کریں، تب آپ کو جا کے پتہ لگے گا کہ قرآن جو ہے محمد کے بارے میں اور اللہ کے بارے میں اور جبرائیل کے بارے میں بالکل خالی ہے. کہیں پہ بھی نہیں لکھا ہوا کہ جبرائیل نے محمد کے ساتھ بات کی تھی ڈائریکٹ، اور اپنا کہیں بھی ایسا نہیں لکھا ہو کہ محمد نے اللہ کے ساتھ بات کی تھی. جی ناظرین بھائی، بالکل بالکل صحیح کہا اینٹنی بھائی. محمد صاحب جو ہیں آیا کہ پروفٹ ہیں کہ نہیں ہیں، یہی بہت بڑا ایک ایشو ہے مسلمان پورے اسلام کے لیے. کیونکہ اسلام بڑے دعوے کے ساتھ کہتا ہے، جیسے آپ نے پہلے بولا کہ محمد دا لاسٹ پروفٹ، اور وہ جو ہے مطلب ہے کہ سپیریئر ہے ساروں سے. تو سپیریئر کے ساتھ اللہ نے کیوں بات نہیں کی ہے؟